अजीब सूरत हाल होती जा रही है मुल्क की। एक तरफ तो हुकूमत की दावा है कि वो जो चीज़ें हैं जो महंगाई ख़त्म कर रही है, खुसूसन पेट्रोल का जिक्र कर रही है, और पेट्रोल के कुछ माह में कुछ पैसे कुछ रुपए तो कम हुए हैं, लास्ट में 4 रुपए भी कम हुए थे। तो दूसरी जानब बिजली के जो नर्ख है, बिजली की कीमतें जो बढ़ती जा रही है, तो इसके अलावा जो 12 जून को बजट पेश की जा रही है, जिसमें कहा यह जा रहा है कि जो मुख्तलिफ अशिया पर टैक्सेस लगाए जाएंगे। तो दूसरी जानब हम बात करेंगे अपने सिंध के हार्ट इशू है नसरुल्लाह कड्डानी सहाफ़ी के कत्ल के हवाले से। एक मामला तो बड़े सामने आ गया है कि जो कल परसों जस्कम की क़यादत में मुख्तलिफ सियासी समाजी जो सियासी समाजी जमातों ने एहतजाजी धरना दिया था, वहाँ एक सरदार का नाम ले लिया है। कहा ये जरा ये मामला सोशल मीडिया पे आम हो गया है। तो दूसरी जानब हम बात करेंगे जो हालिया मानसून की बारिशें शुरू हो गई हैं। कहा यह जा रहा है, बल्कि ये रिपोर्टें हैं कि नवाब शाह में बारिश में एक दीवार गिरने से 2-3 अफराद हलाक हो गए हैं। तो जाहिर है जो पिछले जो 2023 वाली जो बड़ी सैलाब आया था, बड़ा सुपर सैलाब आया था, उसकी तबाहकारियाँ अभी तक वैसे की वैसे हैं। तो एक नया आ रहा है जिसमें दादू और दीगर अजला को फ्लड जोन करार दिया जा रहा है। तो इस सूरत हाल में आम शहरी जो पहले ही परेशान है, तो वो परेशान किस सूरत हाल में होगा। तो इस तीनों चीज़ों पे हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे मुल्क में जो बिजली के हुकूमत की दावा हो रही है कि वो अशिया या महंगाई ख़त्म कर रही है और मुख्तलिफ अशिया की कीमतें कम कर रही है। खुसूसन उनकी दावा है कि पेट्रोल या खाने पीने की कुछ चीज़ें हैं, उनके हवाले से वो उनकी कीमतें कम कर रही है। तो दूसरी जानब बिजली की जो कीमतें बढ़ती जा रही है। कहा यह जा रहा है कि जून जुलाई अगस्त सितंबर तक मुसलसल 2 से 3 रुपए हर महीने बढ़ाते जाएंगे। तो अब ये देखें, एक तरफ तो सिंध, खास तौर पे सिंध, हम ये सूरत हाल मेरे ख्याल में बलूचिस्तान की भी है और दीगर जगहों पर ले गए। हम तो खास तौर पर सिंध की बात कर रहे हैं कि सिंध के देही इलाकों में 20-20, 25-25 घंटे बिजली नहीं आ रही। शदीद किस्म की बिजली जो गर्मी है और आवाम परेशान है। ऊपर एक तरफ तो गर्मी है, तो दूसरी जानब पानी नहीं है। तो अंदाज़ा करें कि आम शहरी किस हालत में होगा। तो इस हवाले से जो कल इजलास हुआ, वो सेनेट में इजलास हुआ है, अपने कौमी असम्बली में इजलास हुआ है, वहाँ नबील गबोल और शाजिया मरी ने इस मामले को उठाया। ये एक अच्छी बात है। पीपल्स पार्टी सिंध में काम करने के बजाय वफाक की में या वफाकी फ्लोर में बैठ कर सिंध का केस की बात करती है। सिंध के जो खुसूसन बिजली की सूरत ये है कि अवाम इस कंडीशन में से गुजर रहा है कि जीना उसका जंजाल हो गया है। गर्मी पिछले हफ्ता तो सिंध में एक 51 तो 52 तक जा रहा था। तो अब तो कुछ बारिशों की वजह से 44 और 45 तक आ गया है। लेकिन ये सारी सूरत हाल है। एक तरफ तो इतनी शदीद गर्मी है, तो दूसरी जानब बिजली नहीं है, तो दूसरी जानब उनके जो कीमतें बढ़ाती जा रहे हैं। कहा हमने पहले भी अर्ज कर चुके हैं कि जून जुलाई अगस्त सितंबर तक मुसलसल के हर महीने 2 रुपए, 3 रुपए, 4 रुपए का इजाफा होगा। तो ये तेल की कीमतें या कुछ कीमतें कम की, तो क्या फ़ायदा हुआ आम शहरी को। एक तरफ से ये है और दूसरी तरफ जो ज़ाहिर है, तो ये बारिश मानसून की हम बता रहे हैं, बात कर चुके हैं। मानसून की जो सीज़न आ गई है, अब बारिशें शुरू हो गई हैं सिंध के मुख्तलिफ ज़िला में। वैसे तो मुख्तलिफ जगहों पे पंजाब में बलूचिस्तान में भी हुआ है। कहा यह जा रहा है कि बलूचिस्तान में बड़े पैमाने पर शदीद नुकसान का लसबेला और दीगर इलाकों में शदीद किस्म की बारिश पड़ी है। लेकिन वही बारिश सिंध में भी शुरू हो गई है। कल परसों नवाबशाह में हुई थी, जहाँ 2 से 3 अफराद हलाक हो गए हैं एक दीवार गिरने से। तो अब ये दादू में आज दादू और मुख्तलिफ अजला में जो बारिश के इम्कान थे, कहीं कहीं बरसी भी है। अभी तक तो कोई बड़ा खतरनाक कोई
اس قسم کے افسانے یا واقعات سامنے نہیں آیا، لیکن کہا یہ جا رہا کہ روٹین سے زیادہ بارشیں ہوں گی. اور ہم پچھلے 2023 میں جو سپر فیلڈ بھوگ چکے ہیں، عام شہری عام دیہاتی جس کنڈیشن سے گزرا ہے، حالت یہ ہے تو 2023 میں جتنے عام شہری کے غریب دیہاتیوں کے جو مکان ختم ہو گئے تھے، ڈھیر ہو گئے تھے، وہ ابھی تک نہیں بنے. لیکن سندھ حکومت اور پیپلز پارٹی کی دعویٰ ہے ہم نے 1 لاکھ گھر بنا دیے ہیں. تو میرے خیال میں تو ابھی تک ایسی کوئی صورتحال نہیں. ایک نجی اور بالکل آزادانہ سروے کرایا جائے تو پتہ چل جائے گا کہ کتنے گھر بنے ہیں اور جو 2023 میں نقصانات ہو اس کا کتنا کفارہ اور اس کا کتنا ادارہ کیا گیا ہے. تو اب 2024 میں جو فلڈ کی صورتحال بتائی جا رہی ہے، اس میں ابھی تک تو کوئی تیاری نہیں لی گئی. ہمیشہ عین ٹائم پہ جب سر پہ آ جاتے ہیں معاملے اور پانی جب گھیر لیتا ہے شہروں کو اور تو تب یہ حکومت اعلان کرتی ہے، لیکن وہ ہوتا تو کچھ نہیں ہے. وہ جو شہری ہیں وہ دیہاتی ہیں وہ خود مرتے ہیں جیتے ہیں، وہ اپنے فیس کرتے ہیں اور جو بھی ہوتا ہے وہ اللہ کے رحم اور اسی پہ چلتے ہیں، اسی کے رحم کرم پہ چلتے ہیں اور اپنے دل میں جتنی ان کی ہوتی ہے وسعت ہوتی ہے اس پہ چلتے ہیں. تو ہم تیسرا اور اہم جو معاملہ تھا وہ ہم نصر اللہ گڈانی شہید صحافی کے حوالے سے بات کریں گے کہ شہید صحافی نصر اللہ کا ایک جو وڈیروں میٹ ماتھیلو کا ایک صحافی ہے، ہائی پروفائل کیس ہے. کل جب پرسوں جسکم کے کیا جو سینئر رہنما نیاز کالانی اور دیگر جو رہنماؤں نے وہاں پہنچے اور ایک دھرنا دیا ہے، جس کے نتیجے میں یہ سامنے آیا ہے کہ ایک مقامی سردار کا جو نام لیا گیا ہے اور کہا جائے اس کے خلاف بڑے زوردار نعرے لگائے گئے ہیں. اب ہم پہلے تو جو سندھ حکومت اور پولیس آئی جی سندھ کی دعویٰ تھی کہ ان کو کوئی ابھی وہ جو نامعلوم قاتلوں کے خلاف ایف داخل کی گئی تھی. جب یہ نام سامنے آیا ہے تو اب دیکھتے ہیں کہ اس جو سردار کا جس کا نام لیا جا رہا ہے سوشل میڈیا پہ اس کے حوالے سے بڑے جو چرچے ہو رہے ہیں، اس کے خلاف بڑی مہم چل رہی ہے، ایک ٹرینڈ چل رہا ہے اس کے حوالے سے. شہید نصر اللہ نے جو ماتھیلو اور مقامی حوالے سے اس کا بڑا کام تھا، وہ ووکل پر ایک ووکل صحافی تھے. وہ جو فیکٹریاں تھیں اور وہاں جو بھی معاملات تھے ان کے حوالے سے اس کی آواز بنی ہوئی تھی، عام لوگوں کی آواز بنی ہو رہے تھے، جس کو ہٹانے کے لیے. اور سردار جاگیردار کو جو ناجائزیاں تھیں اور زیادتیاں تھیں ان کے خلاف سرے عام کھڑے اور تھے، جس کو راستے سے ہٹانے کے لیے اسے قتل کرایا گیا ہے. اب اس کا معاملہ پہلے تو کل یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس کی ماں کی جانب سے سندھ بھر کو اپیل کی گئی کہ اس کے بیٹے کے قتل کے لیے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے سندھ بھر میں ہر شہر میں احتجاج کیا جائے، جس کے سلسلے میں کل 8 جون کو کراچی پریس کلب میں بھی مختلف جو صحافتی آرگنائزیشنس ہیں ان کی جانب سے ایک احتجاج رکھا گیا ہے. اسی طرح سندھ بھر میں احتجاج کیا جا رہا ہے. تو جب اتنے احتجاج ہو رہے ہیں تو معاملہ سامنے بھی آ رہا ہے جی ایک سردار کا نام میڈیا سوشل میڈیا پہ بڑے زور شور سے چل رہا ہے، اس کے خلاف مہم چل رہی ہے. تو سندھ حکومت کیا کر رہی ہے اور سندھ پولیس کیا کر رہی ہے؟ سندھ روایتی انداز میں ایک اسی وڈیرے کا جس کا نام لیا جا رہا تھا، پہلے تو حکومت کہہ رہی تھی کہ ان کو وہ اس لیے نامعلوم کے خلاف داخل کرایا گیا ہے. کوئی گرسا یا دیگر اس کے جو عزیز اقارب یا دوست ہیں وہ کسی کا نام لینے کے لیے تیار نہیں یا کسی کا نام سامنے نہیں آ رہا. اور تو اب جب نام سامنے آ گیا ہے تو کیوں نہیں پوچھ گی اس کو تفتیشات کے دائرے میں کیوں نہیں لایا جا رہا؟ کیا اسی طرح ہر روز نصر اللہ گڈانی کی طرح صحافی مرتے رہیں گے؟ یا سچ کا جو آواز ہے، سچ کی بات کرنے والے، جو عوام کی بات کرنے والے، جو لوکل جو ایشوز ہیں ان پہ بات کرنے والے، سندھ کی حکومت اور اس کی مشینری کے خلاف بات کرنے والوں ایسے ہی مرتے رہیں گے؟ اگر نہیں ہے تو ہم تو حیران ہیں کہ ہمیشہ کی طرح وہ شیخ جان مہر کی طرح کے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے جس طرح سی ایم سندھ جناب مراد علی شاہ صاحب نے جوڈیشل انکوائری کمیٹی بنانے کا اعلان کیا تھا، اسی حوالے سے اسی کی طرح
नसरुल्लाह कडानी के कातलों की गिरफ्तारी के लिए जुडिशल कमीशन बनाने का हिदायतें जारी की हैं, लेकिन ताल तो उसका कोई नहीं। जब एक नाम सामने आ गया है, सोशल मीडिया पे चल रहा है, तो हुकूमत से क्यों उस पर नहीं दायरा तफ्तीश में लाया जा रहा। हम उम्मीद करते हैं कि सिंध हुकूमत बाकी मामलात की तरह शहीद नसरुल्लाह कडानी के कातलों की गिरफ्तारी के लिए सख्त उपाय लेगी, और न सिर्फ उसके लिए सख्त इकदाम करेगी, बल्कि जो कातिल है, कितना ताकतवर कातिल है, उसको कानून के कटारे में लाएगी। आज तक इतना